अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आज हम पढ़ रहे हैं जो हमने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था ना जी, जिसके अंदर मेरे तमाम स्टूडेंट हजरात, खसूसन एक ग्रुप मैंने बॉयज़ का बनाया था और एक बहनों का, बच्चियों का एक ग्रुप बनाया था जी, कि जो चीज़ें उनको समझ नहीं आती वो मुझसे सवाल करके पूछ लें। तो उस ग्रुप में बार बार जो सवाल रिपीट हुए हैं वो मैंने यहाँ पर लिखे हैं और उन्हीं को आज हम डिस्कस कर रहे हैं। जी, ताहम हमारे इस कारवां से जुड़े हुए किसी भी शख्स का कोई सवाल हो तो आप भी हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी वो सवाल पूछ सकते हैं। तो हम आप उसका मैं कोशिश करूँगा कि आपको सही गाइडलाइन से आपको जो है ना मुकम्मल तौर पे राह सलूक की इस राह से मुतमईन करवाऊँ। जी, सबसे पहला एक सवाल है जी, ये इंडिया से आया था मेरे पास सवाल, एक भाई ने किया था, मेरे स्टूडेंट हैं वो। उन्होंने पूछा जी रूहानियत को कैसे हम बढ़ा सकते हैं, रूहानियत को कैसे हम बढ़ा सकते हैं कि आप अपनी हर वीडियोस में कहते हैं कि रूहानियत को बढ़ाएं, रूहानियत को बढ़ाएं, तो हम रूहानियत को कैसे बढ़ा सकते हैं। देखें, जो मैंने आपको डॉट की प्रैक्टिस बताई थी ना, उससे भी इंसान के अंदर ऊर्जा पैदा होती है और धब्बा बीनी की इस मश्क से इंसान के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव रेज़ पैदा होती हैं, खुसूसन पॉजिटिव रेज़ पैदा होती हैं। इसी के साथ अपने ही नाम का जो मंत्र जाप है, जो अपने ही नाम का जो ज़कात करवाई थी मैंने आपको, वो भी इसीलिए करवाई थी ताकि आपके नाम की जो मख्फी ताकत आपके अंदर छुपी हुई है वो बेदार हो जी। और इसी के साथ कुछ राह सलूक के जो चीदा बड़े बड़े जो कवायद व ज़वाबित हैं, अगर हम उन पर अमल करेंगे तो हमारे अंदर रूहानियत हमारे अंदर सोई हुई है। आपको अलग से रूहानियत बेदार करने के लिए कुछ नहीं करना, रूहानियत ऑलरेडी आपके अंदर है, हमने सिर्फ उसको जगाना है, उसको एक्टिव करना है। अब वो खाली पढ़ने से एक्टिव नहीं होती, बल्कि कुछ अमली मशकें हैं, उनके करने से रूहानियत एक्टिव होती है। और इसकी बाकायदा तौर पे रूहानियत क्या है और रूहानियत को कैसे बेदार किया जा सकता है, इस पर मैंने एक पूरी लंबी नशिस्त भी पढ़ाई थी। आप चाहें तो जाके उसको सुन लें, वरना आप डॉट की प्रैक्टिस पर ध्यान दें, जिससे आगे जाके आपके मुराकबे के दरवाजे खुलेंगे, इससे आपकी रूहानियत बेदार हो जाएगी जी। अगला सवाल है एक भाई का कि उस्ताद कामिल अगर किसी को नहीं मिल रहा तो वो अपना रूहानी सफ़र कैसे उसकी इब्तदा करे। यानी उस्ताद के बग़ैर अगर किसी को कोई अच्छा गुरु, कोई अच्छा ज्ञानी, कोई अच्छा टीचर, कोई अच्छा उस्ताद, कोई अच्छा पीर कामिल नहीं मिल रहा तो वो अपना रूहानी सफ़र का आगाज़ कैसे करे। देखिए, उस्ताद के बग़ैर तो मेरे भाई आप कभी भी इस फील्ड में कामयाब नहीं हो सकते। ये मेरे ख़्याल में नामुमकिन है कि उस्ताद के बग़ैर आप कामयाब हो सकें। ताहम बदकिस्मती ये है कि आजकल सोशल मीडिया की दुनिया में बहुत ज़्यादा ठगी हो रही है दक्षिणा के नाम पे, और इब्तदाई तौर पे जो मिठाई रखी जाती है उस्ताद के पास उसके नाम पे। तो हमारा एक सिलसिला वाहिद एक सिलसिला है जो कि बग़ैर कुछ लिए दिए और बग़ैर किसी फ़ीस के हम राह सलूक की इस रास्ते को आसानी से सुलझाने के लिए कोशिशां हैं। आप चाहें तो हमारे सिलसिले से जुड़कर राह सलूक का सफ़र बआसानी घर बैठे तय कर सकते हैं। अगर आपके कोई सवाल जवाब होंगे तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके तो आप उसमें सवाल जवाब पूछिए। तो उसमें माशाल्लाह बहुत अच्छे और एक्टिव मेरे स्टूडेंट हैं, वो आपको वक्तन फ़वक्तन जवाब देते रहेंगे, मैं ख़ुद भी उसको देखता रहता हूँ। तीसरा सवाल है जी, क्या रूहानियत में किसी उम्र की हद होती है। ये मुल्तान से एक बहन ने सवाल किया था, मेरी शागिर्दा हैं वो भी, तो उन्होंने पूछा था कि क्या रूहानियत में किसी उम्र की हद होती है। देखें, रूहानियत में किसी उम्र की कोई हद नहीं होती, ताहम बलूगत यानी उसके अंदर समझ बूझ होनी चाहिए, कम से कम उसके पास अक्ल व शऊर होना चाहिए, दुनिया का नफ़ा और नुकसान कम से कम उसको इतना उसको तहजीब तमीज़ हो तो वो रूहानियत में दाखिल हो सकता है। इसके अलावा पाँचवा सवाल है, बेटा मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ तो ज़्यादा वजीफ़े नहीं कर पाता, कोई आखिरी और हतमी वजीफ़ा दे दो जिससे अल्लाह राज़ी हो जाए। ये एक बुज़ुर्ग है, उन्होंने मुझसे सवाल किया था कि मैं बहुत ज़्यादा वज़ाइफ़ नहीं कर सकता, तो उनके लिए मेरा एक जवाब है। देखें, अल्लाह का क़ुर्ब पाने के लिए जो सबसे बड़ा और ज़बरदस्त वजीफ़ा है वो है इस्तग़फ़ार। जो इस्तग़फ़ार है ना, वो अल्लाह से इंसान को करीब करता है, इंसान के गुनाहों को मिटाता है। तो आप सूरत मुज़म्मिल की आखिरी आयत का 313 बार आपने इसको पढ़ना है, वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम।
اس کو آپ پڑھیں، اور جتنا ہو سکے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، آپ نے پوچھا آخری اور حتمی وظیفہ تو درود پاک پڑھا کریں، استغفار اور درود پاک۔ اور استغفار جو آپ نے کرنا ہے وہ سورہ مزمل کی آخری آیت کا آپ نے تکرار کرنا ہے 313 بار، اور جو درود ہے وہ آپ کوئی سا بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ سب سے مختصر درود ہے۔ یاد رکھیے گا درود ایسا پڑھیں جس میں آل محمد کا ذکر ضرور آئے۔ سوال نمبر 6 تھا ڈاٹ کی پریکٹس کیسے شروع کریں؟ دیکھیں اس کے لیے میں نے ایک پوری کلاس پڑھائی تھی، تاہم پھر بھی سمجھا دیتا ہوں۔ آپ نے ایک سادہ کاٹ لینا ہے، ایسے کوئی گتا سا لینا ہے، آپ نے ایسے جو سخت گتا ہو وہ آپ نے برابر شیپ میں اس کو کاٹ لینا ہے، تو اس کے اوپر آپ نے ایک چنے کے برابر کالا نشان لگا دینا ہے۔ میں آپ کو یہاں پہ لگا کے دکھاتا ہوں، چھوٹا سا آپ نے نشان لگانا ہے، ایسے کالا گول سا، قریب اتنا بڑا آپ نشان لگا لیں، اور اس کو آپ اپنی آنکھوں سے اتنا دور لگائیں کہ تقریباً ایک بازو، یعنی یہ میری جو میرا بازو ہے اس کو میں سیدھا کروں گا، یعنی تقریباً 2.5 فٹ، 2.5 سے 3 فٹ دیوار پر لگا لیں، اور اس کو ٹک ٹکی باندھ کے یعنی بغیر پلک جھپکائے اس کو دیکھتے رہیں۔ یہی ڈاٹ کی پریکٹس ہے۔ جب ایک ہفتہ گزر جائے اور وہ یہ جو دھبا آپ نے لگایا ہے اور یہ جب سفید ہو جائے تو پھر اس کو تھوڑا سا اور بڑھا دیں، تھوڑا سا اور بڑھا دیں، تھوڑا سا اور بڑھا دیں، جیسے جیسے سفید ہوتا جائے اس کو بڑھاتے جائیں، یہاں تک کہ اس کو 5 روپے کے سکے کے برابر کر دیں۔ جب وہ بھی غائب ہو جائے تو پھر اسی پر دیکھتے رہیں۔ جب آپ دیکھیں کہ اب آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلنے شروع ہو گئے ہیں تو آپ اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی دونوں آنکھوں کی توجہ یہاں لے جائیں، مقام محمودہ پر، ٹھیک ہے جی؟ یہ ڈاٹ کی پریکٹس ہے، اور ایسے ہی آپ نے ڈاٹ کی پریکٹس کرنی ہے۔ سوال نمبر 7 ہے کیا ڈاٹ کی پریکٹس کے علاوہ بھی کوئی مشق کرنی ہے؟ جی بالکل، ایک مشق میں نے اور تعلیم کر رکھی ہے کہ آپ صبح سویرے فجر کی نماز سے پہلے اٹھیں، نماز ادا کریں، اور نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے سانس کی مشقیں کرنی ہے کہ ناک سے سانس کھینچنا ہے اور ناک سے ہی باہر نکال دینا ہے، اور سورج کی طرف منہ کر کے آپ نے بیٹھنا ہے، اور التھی پلتھی مار کے بیٹھنا ہے، اور ریڑھ کی ہڈی کو سیدھا رکھنا ہے، یعنی آپ نے ایسے سانس لینا ہے۔ اب سانس کو اپنے اندر روکیں جتنی دیر بآسانی روک سکتے ہیں، اور پھر ناک سے ہی سانس کو باہر نکال دیں، یہ آپ نے کرنا ہے۔ یہ دوسری مشق ہے۔ آگے جی سوال نمبر 8 ہے کیا ہم انڈیا میں رہتے ہوئے روحانیت سیکھ سکتے ہیں؟ بالکل، آپ انڈیا میں کیا آپ دنیا کے کسی کونے میں ہوں، اگر آپ کا استاد کامل ہے، پیر کامل آپ کو میسر ہے، آپ کا روحانی اسکالر روحانی ٹیچر اچھا ہے اور آپ اس سے رابطے میں ہیں، تو آپ ان کی باقاعدہ اجازت کے ساتھ اس تعلیم کو سیکھیے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 9، میں ایک گھریلو خاتون ہوں، کیا میں روحانیت سیکھ سکتی ہوں؟ بالکل، آپ بھلے خواتین ہیں بھلے آپ عورت ہیں، تو کوئی اس میں عورت اور مرد کی اسلام میں کوئی تمیز نہیں ہے، آپ اس کو سیکھ سکتی ہیں، تاہم کچھ حفاظتی تدابیر ہیں، ان کو احتیاط سے کرتے ہوئے جو ایام مخصوصہ ہیں ان میں آپ ڈاٹ کی پریکٹس کو بھی جاری رکھیں گی اور ورد وظیفے کو بھی جاری رکھیں گی، لیکن یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا جو ہے نا قرآن یا ان مقدس چیزوں کو ٹچ نہیں کر سکتی، ہاتھ نہیں لگا سکتی، اور ایام مخصوصہ میں آپ کوئی بھی جو ہے نا چلہ وغیرہ نہ کریں، اس کی سخت ممانعت ہے، منع ہے، کیونکہ طہارت جو ہے اس کی روحانیت میں بہت گہری اہمیت ہے۔ سوال نمبر 10 ہے روحانیت میں آپ نے خاموش رہنے کو ترجیح دی، اس کی کیا اہمیت ہے؟ بالکل، میں نے ایک ٹاپک پڑھایا تھا خاموشی کا۔ خاموش دیکھیں، جب ہم بہت زیادہ بولتے ہیں، اب میں آپ کے ساتھ بول رہا ہوں، آپ مجھ سے بول رہے ہیں، جو مسلسل بولنا ہے اس بولنے سے ہماری زبان کی ارجا ضائع ہوتی ہے۔ ہم پڑھتے کس چیز سے ہیں؟ زبان سے پڑھتے ہیں نا، تو جب ہم زبان سے پڑھتے ہیں تو جو ہماری ارجا پیدا ہو رہی ہے وہ سب سے پہلے ہیٹ حرارت کہاں پیدا ہو رہی ہے؟ زبان میں۔ جب ہم بلا وجہ ایسے بولتے رہیں گے تو ہماری ارجا ضائع ہوتی رہے گی۔ ارجا ایک طاقت ہے جس کو ہم روزمرہ کاموں میں صرف کرتے ہیں، اسی لیے اولیاء اللہ اور صالحین روزمرہ کی زندگی سے دور رہا کرتے تھے، وہ اپنی ساری کی ساری ارجا کو اپنے راہ سلوک کو طے کرنے کے لیے
استعمال کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. جی تو یہ وہ 10 سوال تھے جو انہوں نے مجھ سے کیے. تو اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں.